अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की जानिब से वफाकी काबीना में उखाड़ पछाड़ के बाद मामलात फिर एक बार संगीनी की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं और अपोजिशन की जानिब से शदीद तनकीद का सामना है। साथ ही साथ इमरान खान साहब के सबसे बड़े सपोर्टर और सियासी लिहाज से सबसे बड़े इत्तेहादी मौजूदा वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद साहब की जानिब से कहा गया कि अगर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने गंदे कपड़े घर में ही धोना शुरू कर दे तो मामला जो हैं वो ज़्यादा तेज़ी से हल हो सकते हैं। साथ ही साथ आपको बताएं कि इस वक्त मामलात ऐसे हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगज़ेब की जानिब से भी कहा गया कि वज़ीर आज़म इमरान खान के बयानात इस किस्म के हैं कि अगर वो चाहें तो सबको जेल में डाल दें, कोई इशू नहीं है, लेकिन मामलात वही हैं कि पहले 50 लाख घर और 1 करोड़ नौकरियों का वादा जो है वो पूरा कर लिया जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। कबल इसके कि आवाम जो है वो बाशऊर है और आवाम की जानिब से उठने वाली आवाज़ इस किस्म की आ रही है कि 8 माह के अंदर मामलात को इस नज़र से देखा जाता है कि सोशल मीडियाई तज्जिया कार जो हैं वो मुसलसल एक ही बात करते हैं कि ये इस हुकूमत को इक़्तिदार में आए हुए 8 माह का अरसा हुआ है और इस 8 माह के अंदर उन्होंने कुछ ऐसा नहीं किया जिससे आवाम के अंदर इंतशार पैदा हो। जाहिर सी बात है, लोग 30 साल हुकूमत करके चले गए तो इस हुकूमत को कम अज़ कम 1 साल 2 साल या हो सकता है 5 साल भी दिए जाएं, लेकिन 8 माह में जब मामलात नेगेटिविटी की तरफ जा सकते हैं तो हो सकता है कि 8 माह के अंदर कुछ पॉजिटिव भी किया जाए। लेकिन अब तक मौजूदा हुकूमत के दौर में 8 माह का अरसा गुजर चुका है, कुछ चीज़ें पॉजिटिव होती हुई दिखाई नहीं दे रही। उल्टा 8 माह के अंदर जो है वो वफाकी काबीना में उखाड़ पछाड़ कर दी जाती है और साथ ही साथ एफबीआर ने भी मौजूदा टैक्स के अंदर जो है वो तनख्वाहदार तबका जो है उस पर बोझ बढ़ाने का फैसला किया है। यानी अब तनख्वाह के साथ साथ लोग घरों में फाकों पर भी मजबूर हो जाएंगे, उन पर टैक्स का बोझ आ जाएगा। साथ ही साथ अपोजिशन की जानिब से मुसलसल एक ही बात की जा रही है कि मांगे तांगे की हुकूमत है, ना जाने कब तक चलती है। इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से फिजा ज़ीशान साहब। बहुत शुक्रिया फिजा साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है राना गुलजार ताज साहब। बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सीनियर तज्जियाकार हैं, बड़ा नफीस बोलते हैं, बड़ा नफीस तज्जिया करते हैं, जनाब अख्तर आरई साहब। बहुत शुक्रिया आरई साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। फिजा ज़ीशान साहिबा, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करेंगे क्योंकि वफाक में इस वक्त आप लोग मौजूद हैं। 8 माह में लोग ये सोचते हैं कि जब चीज़ें नेगेटिव हो सकती हैं तो पॉसिबल है कि 8 माह में कुछ पॉजिटिव भी कर लिया जाता, सब कुछ नेगेटिव ही क्यों हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू, आपने मुझे बात करने का मौका दिया। सबसे पहले मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि जो पिछले 70 साल की हुकूमतें थी उनके बाद ये 8 महीनों में वो चीज़ें एकदम नहीं बिल्डअप हो सकती। सही हकीकत है जी, ठीक है। दूसरी बात ये है कि कुछ अच्छी चीज़ें भी हुई हैं। ये और बात है कि हमारा मीडिया और हमारी पार्टी के भी सोशल मीडिया की मैं समझती हूँ कि गलतियाँ हैं कि हम लोग अपनी अच्छी चीज़ें पोर्ट्रे नहीं सही तौर पे कर सकते। अभी हाउसिंग स्कीम का आपने जिक्र किया तो खान साहब ने अभी इफ्तिताह किया है एक हाउसिंग स्कीम का। दूसरी बात ये कि PIA को देखें, आपके ब्रेक इवन पे आ गया है, कितनी ज़बरदस्त बात है। एक इदारा जो कि बिल्कुल डूब रहा था, ख़त्म हो रहा था, उसको उठा के खड़ा कर दिया है। पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस जो है उसको हम लोगों ने वो अब मुनाफे में जा रहा है, ठीक है। दूसरी चीज़, रेलवे का आधा खसारा कम हो गया है। ये बड़ी मेन बड़ी अच्छी चीज़ें हैं, बड़ी अच्छी प्रोग्रेस है जो कि 8 महीने में मेरा ख्याल है हुई है। दूसरी बात, मुझे एक बात मुझे बताएं कि 90 अरब डॉलर इन लोगों ने, नून लीग ने और पीपल्स पार्टी ने इतने अरसे में उसका कर्जा लिया और उस कर्जे से इन लोगों ने महलात बनाए, इन लोगों ने खाया पिया, इन लोगों ने मनी लॉन्ड्रिंग की, इन लोगों ने मुल्क से बाहर जाके पैसा बनाया, सारा कुछ इन्होंने उस कर्जे से किया। और उस कर्जे का जो हमने उसकी किस्तें देनी थी उसके लिए हमें जाना पड़ा। और खान साहब जैसा गैरतमंद आदमी जिसको कि इस वजह से कि उनको उस कर्जे की किस्तें देनी थी उसके लिए हमें अगर जाना पड़ा है दूसरे ममालिक में, उनसे रिक्वेस्ट करनी पड़ी, अपनी ज़ात के लिए नहीं अपने मुल्क के लिए। उन्होंने वो गए, उन्होंने मांगे पैसे और उसके बाद हमें ये हुआ कि वो किस्तें हमें अदा करनी पड़ी है 6 अरब रोज़ाना की, उसमें सूद अदा करना पड़ा है अलहदा से इसके अलावा। तो बजाय इसके कि इस चीज़ को अप्रिशिएट किया जाए कि आपके किए हुए हरकतों को हम लोग भुगत रहे हैं और हम लोग
پھر بھی چاہ رہے تھے کہ ہم IMF کے پاس نہ جائیں. جب وہ حرکتیں کر رہے تھے ان کے ساتھ 6 وزراء موجود تھے جو اس وقت آپ کی کابینہ میں موجود ہیں, اور ان کے ریجیکٹڈ وزیر خزانہ کو آپ لوگوں نے مشیر خزانہ لگا دیا. اس کی وجوہات بھی بتا دیں ذرا. اس کی بھی میں آپ کو وجوہات بتاؤں گی. جی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہدایت کسی کو بھی کسی وقت دے سکتا ہے, اچانک دیتا ہے ویسے سیاست جی میں. بالکل ایسا ہی ہے. ہمارے ہاں رول ہے, ہمارے جو ٹاپ لیڈرشپ ہے وہ آنیسٹ ہے, اور اگر ان کے رولز کے مطابق پارٹی میں لوگ جب آتے بھی ہیں تو انہیں پتا ہوتا ہے کہ انہیں خان صاحب کے ویژن کے مطابق چلنا ہے. اگر نہیں ہوگا تو نہیں چلیں گے وہ. اگر نہیں ہوگا تو دیکھیں ہمارا اس طرح کی کیبنٹ نہیں تھی جیسے پرانے لوگوں کی, پرانی حکومتوں کی کیبنٹس چلی, کہ انہیں پتا ہوتا تھا کہ یار اگر ہم نے اس وزیر کو ہٹا دیا تو ہمارے سارے راز کھل جائیں گے. اب یہ ہوگا. خان صاحب نے تو بڑا زبردست سٹیپ اٹھایا یہ کہ اگر کوئی چیز انہیں لگی کہ اس وقت اس کو چینج کر لیا جائے بجائے اس کے کہ ڈھیٹوں کی طرح اس پہ بیٹھا جائے, اسی کو لے کے چلتے رہیں. لیکن اس پر وزراء کی بھی زبانیں کھلنا شروع ہو گئی ہیں نا. عامر کیانی صاحب پوچھتے ہیں کہ میری غلطی کیا ہے, مجھے کیوں نکالا. لیکن اسد عمر صاحب کیا کہتے ہیں وہ بھی تو آپ کو پتہ ہے نا. ہمارے وزراء کا کام یہ ہے, ان لوگوں نے کبھی ایسے نہیں کیا کہ چپکے رہیں اپنی سیٹوں سے چاہے ملک تباہ ہو جائے. ہمارا تو سٹانس ہی فرق ہے. ہم لوگ تو یہ چاہتے ہیں کہ ہم لوگوں نے پاکستان کے لیے کام کرنا ہے, پاکستان کی بہتری کے لیے کام کرنا ہے. چلے اس کا جواب لے لیتے ہیں. رانا گلزار تاج صاحب, 8 ماہ کے اندر وفاقی کابینہ میں اکھاڑ پچھاڑ ہو جاتی ہے. اس کو سیاسی لحاظ سے صحیح سمجھا جائے, ملکی لحاظ سے صحیح سمجھا جائے, یا پھر پلاننگ اور ڈیولپمنٹ کا فقدان سمجھا جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں تو اس کو ایک سیاسی غلطی بھی قرار دوں گا, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ تحریک انصاف کے پاس کوئی پروگرام نہیں ہے. اگر ان کے پاس پروگرام ہوتا اور یہ ڈلیور کر پاتے تو ظاہر سی بات ہے منسٹر تو یہ وہی ہیں جو پرانے تھے, وہ بیٹھے ہوئے تھے. اور جہاں تک فواد چودھری کی بات ہے, فواد چودھری نے تو خان صاحب کے اوپر بھی کافی باتیں کی تھی پہلے, اور انہوں نے خان صاحب سے بھی جھوٹ بولا, طالبان خان کا لقب یہی دینے والے, بہت ساری باتیں کی ہیں. تو مقصد یہ کہنے کا ہے کہ جو صورتحال ہے وہ بہتر نہیں ہے. اچھا. اور ان کو چاہیے کہ یہ زیادہ تر توجہ جو ہے وہ مہنگائی کے اوپر دیں. جو مہنگائی کی سطح جو ہے وہ اوپر جا رہی ہے اس کو کم ہونا چاہیے. اب جہاں تک بات کی ہے کہ جی خان صاحب غیرت مند آدمی ہیں, ٹھیک ہے جی غیرت مند آدمی ہیں, تو خان صاحب بھی تو کہہ رہے تھے کہ میں خودکشی کر لوں گا, میں IMF کے پاس نہیں جاؤں گا. تو یہ غیرت مند لوگوں کی بات ہوتی ہے, اور پھر چلے گئے. تو کہاں گئی غیرت؟ بات غیرت اور بغیرتی کی نہیں ہے, بات ہے آپ کے پاس پولیٹیکل سسٹم, اسٹرکچر آپ کا تباہ ہو گیا ہے. آپ کو کیوں نہیں آپ نے ایک سسٹم بنایا کہ جی ہم جب اقتدار سے آپ باہر تھے تو آپ بڑی اچھی باتیں کر رہے تھے, بڑی اچھی پالیسی بیان کر رہے تھے, بہت خوبصورت گفتگو کر رہے تھے. آیا جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو اقتدار دے دیا تو اب وہ سب کچھ کیا ہوا؟ وہ ساری گفتگو کہاں گئی؟ وہ پالیسیاں کہاں گئی؟ آج آپ سب کچھ اس کے منفی, یعنی کہ جو کچھ آپ کہہ رہے تھے سب کچھ یو ٹرن. تو دیکھیے ایسے کام نہیں چلتا. لیکن سر اپوزیشن کا اتحاد بھی ایک تاریخ کا سب سے بڑا یو ٹرن کہا جائے تو غلط بات نہیں ہوگی. کل کو یہی گھسیٹنے کی باتیں ہو رہی تھی, آج تو گلوں میں ہاتھ ڈال کے بیٹھے ہیں. نہیں دیکھیں, اپوزیشن میں جہاں تک میں نے ایک بات آپ سے کی کہ اپوزیشن جو ہوتی ہیں جی وہ اپنا کردار ادا کرتی ہیں. اچھا. حکومت کا کام ہے اپنی جو بہتری کی پالیسی ہے کہ دیکھیں جی مثال کے طور پہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ یا جو بھی پہلی گورنمنٹ تھی, دیکھیں جی انہوں نے یہ غلط کام کیا, ہم نے یہ اچھا کام کیا, اس کے اندر ہم نے سدھار پیدا کیا ہے. دیکھیں جی ہم جو ہے پہلے جو کچھ کہہ رہے تھے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے, یا ہم نے جو نشاندہی کی کہ یہ غلط کام ہو رہا ہے, دیکھیں جی یہ غلط تھا, ہم نے اس کو ٹھیک کیا. آپ مجھے بتائیے کہ 8 ماہ میں کون سا کام ٹھیک ہوا؟ کوئی کام ٹھیک نہیں ہوا. مہنگائی کی سطح کی بات کر رہی ہیں, PIA پہ تو بڑا اثر و رسوخ ہوا کرتا تھا, پاکستان پیپلز پارٹی کا, بڑی بھرتیاں کروائی ہیں آپ لوگوں نے اس میں. دیکھیں میری بات سنیں, میں نے آپ سے ایک بات جو کی ہے نا, ٹھیک ہے میری بہن کہہ رہی ہیں بہت اچھی بات ہے, یہ اپنی بیان کریں, لیکن اور عوام کا کیا حال ہے؟ آپ عوام کا حال دیکھیں کہ کیا کنڈیشن ہوئی ہوئی ہے. صحیح. بھوک سے فاقہ کشی کی نوبت آ گئی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ میں آپ سے پھر وہی کہوں گا کہ پاکستان میں سب سے زیادہ ریشو غربت کا ہے. جی. تو غریب آدمی کو PIA کے سفر سے تعلق نہیں ہے, غریب آدمی کا تعلق ہے آٹے سے, غریب آدمی کا تعلق ہے دال سے, چینی, ایجوکیشن, جو چھوٹی جو ضرورت کی چیزیں. آپ وہ دیکھیں اب دال کے اوپر 10 روپے پر کیجی جو ہے اضافہ کر دیا گیا, ابھی بجٹ باقی ہے, ٹھیک ہے. گیس آپ یہ دیکھیے, گیس کے اوپر جو ہے 80% دوبارہ
बढ़ाने की बातें हो रही हैं, जी। पेट्रोल पर 10 रुपए फिर बढ़ाने की बातें हो रही हैं, बिजली के पैसे फिर बढ़ाने की बातें हो रही हैं, ओगरा को कह दिया गया है। तो देखिए ये नाइंसाफ़ी है। हम खान साहब से भी गुजारिश करेंगे कि खान साहब इस चीज़ पे कंट्रोल करें। आपकी काबीना ठीक है, आपने रद्दोबदल किया, सही है, अच्छी बात है, आप बेहतरी की तलाश में हैं, तो आप सबसे पहले गरीब आदमी को उसके समरात क्यों नहीं पहुंच रहे? बात यह है कि गरीब आदमी को उसके समरात पहुंचने चाहिए। डॉलर में इस्तेहकाम नहीं आ रहा, सबसे बड़ी बात है, डॉलर में इस्तेहकाम नहीं आ रहा, डॉलर में इस्तेहकाम नहीं आ रहा, पेट्रोल में इस्तेहकाम नहीं आ रहा, किसी भी चीज़ में अशिया खुदनूश की महंगाई में कमी नहीं आ रही। ये गरीब आदमी पर सरासर बोझ है, बहुत ज़्यादा। हम इसकी मजम्मत करते हैं। चलें ठीक है, इसका जवाब ले लेते हैं। अख्तर अराई साहब, मामलात वही हैं कि पुराने चेहरों के साथ आप नया पाकिस्तान नहीं बना सकते, पॉलिसीज़ वही हैं, मामलात वही हैं, सीटें भी ख़ास तबके को नवाज दी जाती हैं और महंगाई इतनी ज़्यादा है कि आवाम पिसते चले जा रहे हैं। और इसकी वजह एक ये भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ग्रास रूट की कभी सियासत नहीं की। देखिए, बात आपकी बड़ी ज़बरदस्त है। मैं एक छोटी सी एग्जाम्पल, सोसाइटी में एक जगह पर लोग बैठे हुए थे और वो ये डिस्कस कर रहे थे कि एक रेसलिंग का वो है और उस पर 2 रेसलर्स जो है हमेशा बारी बारी आ जाते हैं जी, और कोऑर्डिनेशन में चलते हैं, और जब एक नया रेसलर या नया पहलवान मैदान में उतर जाता है तो दोनों को बड़ी टेंशन हो जाती है। अच्छा जी, अब उसको टफ टाइम देते हैं। सही बात ये है कि ठीक है, गलतियां कर रही है, मुझे लग रहा है कि बहुत ज़्यादा गलतियां हो रही हैं, बट उसके साथ कुछ अच्छे काम भी कर रहे हैं, मगर मौका देना चाहिए। अब बड़ी गलतियों में से अभी बाज़ औक़ात, अभी तो हम यहाँ कराची में बैठे हुए हैं और अगर अर्बन एरियाज़ को छोड़ें तो किसान बड़ा परेशान है कि जो खाद की बोरी जो पहले 1200 में मिलती थी, वो वज़ीर ख़जाना जब वहाँ से फर्टिलाइज़र कंपनी से चले गए वहाँ, तो उनको बेनिफिट देने के लिए उन्होंने क्या किया कि इम्पोर्ट बंद करवा दी, ठीक है, और बंद करवाने के बाद वो 1700-1800 की हो गई, 500-700 रुपये उस पर बढ़ गए, किसान तो बेचारा पिस गया ना। सही। तो इस तरह के बहुत से नुकसानात भी हुए हैं, मगर मौका देना चाहिए। मगर आप चेक एंड बैलेंस रखें, सिर्फ स्पीचेस करके अब एक दूसरे की कुर्सी के जो पाए को खींच के उसको एस्टेब्लिश ना, 2 पकड़ ले पीपी और 2 पकड़ ले जो है दूसरी पार्टी, ठीक है, नवाज ग्रुप पकड़ ले और वो उसको हिलाते रहे, तो वो 8 महीने के 18 महीने गुजर जाएंगे, 8 साल भी शायद गुजर जाए, अच्छा। वो कुछ नहीं कर पाएंगे। तो बात ये है कि लेकिन ऑपोजिशन का सबसे बड़ा शिकवा यही है कि काम नहीं किया जा रहा, ऑपोजिशन के ऊपर इल्जामात लगाए जा रहे, साबित हुकूमत कुछ नहीं कर पा रही। बेसिकली ठीक है, वो इमरान खान साहब हमारे लिए मोहतरम है, मगर वाकई वो अपनी उस स्टैंड को जो कंटेनर पे खड़े होकर स्पीच करते थे, वो उसको या तो प्रेशर को कंटिन्यू रखने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा। जहां उनको मौका मिलता है वो आउट ऑफ द असेंबली बात करते हैं, असेंबली में जाके भी बैठे ना। अच्छा, असेंबली में बैठे, ठीक है, असेंबली के अंदर कानून साजी करनी चाहिए। बहुत से वीक एरियाज हैं, हमारी आवाम पिस रही है। आप देखें, एजुकेशन देख लें, हेल्थ देख लें। अब इंजेक्शन लगा एक बच्ची को, यकीन कीजिए हेल्थ का कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। नर्सिंग स्कूल ऐसे खुले हुए हैं, सिर्फ एक छोटा सा बोर्ड लगाते हैं महकमा जो सेहत है उसकी मेहरबानी के साथ, और वो बैठ के सिर्फ सर्टिफिकेट दे रहे हैं। देखिए, ये भी तो सेहत के मामलात की अगर आप बात करें तो बड़ा फुकदान है ना कि निजी अस्पताल में बंदा जाए तो अपना सारा खजाना समेट के लेके जाए, और सरकारी अस्पताल में जाए तो इज्जत नफ्स को घर छोड़ के जाए। ये टैक्स पेयर्स के पैसे पे पलने वाले लोग हैं, इतना हितकामेज़ रवैया होता है इनका अस्पताल में, मैं आपको बता नहीं सकता। ये मौजूदा हुकूमत का काम है ना, फेडरल गवर्नमेंट का अपनी जगह काम है, उनको इस्लाहत लानी चाहिए, उन पर इस पे काम करें, बजाय सिर्फ ये है कि स्पीच हो, डिफेंस हो और इल्जामात हो, सियासत इस तरह नहीं चलेगी। अवाम कहते हैं कि बैठें, कानून साजी करें, असेंबली में बात करें। सही। और असेंबली में अगर बात होती है, आज का भी आप इजलास देख लीजिए क्या हुआ। तो इस तरह से अगर करते रहेंगे तो ये 18 माह गुजर जाएंगे, डिलीवर नहीं कर पाएंगे। अच्छा, तो मौका देने की जरूरत है, चेक रखें, कड़ी नजर रखें, मगर आप ये बताएं उनको कि जी आप इस पे काम करें, इस पे काम करें, ठीक है, काम करना है। एजुकेशन पे देख लें क्या हो रहा है, एजुकेशन का भी हाल बहुत बुरा है, सेहत का बहुत बुरा है, वो भी तो कुछ महकमे गिना दीजिए कि जिनका हाल बहुत बुरा है। तो ये गवर्नमेंट का काम है, चाहे सिंध गवर्नमेंट हो, पंजाब गवर्नमेंट हो। पंजाब गवर्नमेंट का हाल देख लीजिए इस वक्त क्या चल रहा है, टेक्नोक्रेट ला के भी अगर ये अंधा रेवड़ियां बांट रहा है अपने अपनों में। एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, एक ब्रेक के बाद फिजा ज़ीशान साहिबा से इसका जवाब लेंगे कि अब तक इमरान खान साहब जो हैं वो कंटेनर से क्यों नहीं उतरे, क्योंकि आवाम को डाक भेजने से बिल्कुल कोई गर्ज नहीं है, आवाम को PIA का सफ़र नहीं करना, आवाम को रेलवे के अंदर रेल में डग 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 करते हुए यहाँ से वहाँ नहीं घूमना, आवाम को गर्ज है महंगाई से, आवाम को गर्ज है रोटी से जो कि उनके मुँह से छीनी जा रही है, और बजट के बाद क्या तूफान आने वाला है इसका जवाब लेंगे फिजा ज़ीशान साहिबा से। एक ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे।
वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। फिजा ज़ीशान साहिबा से पूछेंगे। फिजा ज़ीशान साहिबा, अब तक इमरान खान साहब कंटेनर से नहीं उतरे और जिन इदारों का नाम आप बता रही हैं, पाकिस्तान पोस्ट, PIA, रेलवे, आवाम तो ये छुट्टियों के तौर पे इनको इस्तेमाल करती है, आवाम को भी रोटी भी नहीं मिल रही। मैम, तो इस पे ज़रा कमेंट करना चाहेंगी आप कुछ? जी बिल्कुल जी। मैं आपको यही कहना चाहूंगी कि आवाम उस पे ज़्यादातर आवाम उस पे ट्रैवल तो नहीं करती, ट्रेन में तो खैर करती है, लेकिन हवाई जहाज पे नहीं करती। लेकिन ये इदारा बहरहाल डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आवाम को फायदा पहुंचाएगा अगर इंस्टीट्यूशन मजबूत होगा तो। अच्छा, ये तो डेफिनेटली बात है ना कि ये आवाम को फायदा पहुंचाने के लिए होगा, नुकसान तो नहीं होगा आवाम का। दूसरी बात ये मैं आपको कहना चाहूंगी कि मेरे भाई ने भी जिक्र किया कि इस तरह IMF के पास चले गए, कहते थे कि मैं खुदकुशी कर लूंगा। तो आप ये देखें कि ये शख्स वो शख्स है जो कि पाकिस्तान के लिए अपनी ज़ात से भी आगे जाके फैसला कर रहे हैं। ये वो इमरान खान है, ये वो असद उमर हैं कि IMF क्या चाह रही है, IMF क्या चाहती थी? वो चाहती है कि जी हम आप अपने बिजली और गैस के बिल बढ़ाएं, ठीक। वो ये चाहते थे कि आप अपनी डिफेंस पे कितना खर्चा करते हैं उसको कम करें, आप अपने मिसाइल्स आपने कितने जो खरीदा है, आपने जो सबमरीन खरीदी है उसका डिटेल हमें दें। हमने क्या कहा? नहीं, हम आपको ये डिटेल नहीं दे सकते क्योंकि ये कौमी सलामती के लिए खतरे का बाइस है। अगर ये पुरानी हुकूमतें होती तो आप यकीन कीजिए कि इन्होंने सबसे पहले दे देना था। एक बहुत नाजुक वक्त है जी, दे चुकी है, ये बहुत नाजुक वक्त है पाकिस्तान पे। खुदारा इस पे सियासत ना कीजिए, इस पे हमारे साथ खड़े हो, वक्त जो है ये 8 माह के अंदर क्यों आया? फॉर एवरीवन, इट शुड कम फर्स्ट फॉर एवरी पार्टी। एग्जैक्टली, लेकिन 8 माह के अंदर ही ये नाजुक वक्त क्यों आ गया अचानक? मैंने आपको इससे बेहतर पहले होता कि या तो पॉजिटिव हो जाता जी, या फिर मजीद नेगेटिव ना होता अगर नेगेटिव था आपकी नजर में। एवरी एक्शन हैज एन इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन। Exactly. जितना एक्शन पहले हुआ उसका रिएक्शन इतनी जल्दी खत्म नहीं होता। डिस्ट्रक्शन जो होती है ना, डिस्ट्रक्शन वो फौरन हो जाती, लेकिन उसे कंस्ट्रक्ट करना जो था उसका मोमेंटम बहुत मुल्क मुश्किल बीमारी होता है, का शिकार है। एंटीडोज दें आप लोग मजीद बीमारी की तरफ ना लेके जाएं। देखिए आज सिंध हुकूमत के लिए मुझे इतनी, मैं सोचती हूँ किसी कौम को तबाह करने के लिए उसके एजुकेशन को बर्बाद कर दें, वो कौम दोबारा कभी ठीक हो ही नहीं सकती। आज जो पेपर्स निकले हैं, जो चीटिंग होती है पूरे सिंध में हो रही, इसका क्या मतलब है कि आपने एक अगली सारी जनरेशन को खराब कर दिया। आपने ऐसे लोगों को, आपने वो पास हो जाएंगे आगे जाके जो कि नाअहल होंगे, जो आगे इंस्टीट्यूशंस में जाके बैठेंगे, जो अफसर बनेंगे, वो इस काबिल ही नहीं होंगे, यानी कि पूरे का पूरा सिस्टम बर्बाद। आप सोचें कि इससे ज्यादा तबाही किसी मुल्क की क्या हो सकती है कि उसकी एजुकेशन का निजाम इस तरह हो कि सामने आपको दिखा रहे कि मोबाइल पे लड़के चीटिंग कर रहे हैं और इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ रहा। एक्शन आप लोग भी तो ले सकते हैं ना। नेग्लिजेंस है जी, ये सिंध गवर्नमेंट का काम है, हमारा काम होगा तो हम जरूर करेंगे। KPK में नहीं हुआ, ये सिंध में हुआ है। और जी, तो आप लोग सिर्फ KPK की हुकूमत है? नहीं, हम देखिए जो हमारी ज्यूरिसडिक्शन में आएगा हम तो वो करेंगे ना। आप जवाब तलब कर सकते हैं, को बिल्कुल जवाब तलब करेंगे। आपका ख्याल है नहीं करेंगे, लेकिन मैं तो इनकी एफिशिएंसी के बारे में बात कर रही हूँ। इनकी हेल्थ का ये हिसाब है कि आज वो बच्ची जो है आर्टिकल 149A के तहत इमरान खान साहब बराह रास्त किसी भी शहर या सूबे के अंदर मदाखलत कर सकते हैं। करेंगे, तो बिल्कुल मदाखलत, बिल्कुल कर रहे हैं मदाखलत। आप देखें तो सही होता क्या है इनकी निजाम तालीम को। ये जो अब कह रहे हैं कि हम फिनलैंड से मदद लेंगे और ये करें, इन्हें अब होश आया कि फिनलैंड से मदद लेनी है इन्होंने। इन्हें पहले इस बात का एहसास नहीं था। दूसरा, नशवा जो बच्ची है जिसका इंतकाल हो गया, जो बेचारी चली गई इस दुनिया से, उसके सिलसिले में हम लोगों ने, हमारी सीमा जिया और डॉक्टर संजय हमारे MPs हैं, उन्होंने आज रेजोल्यूशन पास करवाई है उधर से सिंध असेंबली से कि एटलीस्ट लाइसेंस चेक करें जो इस तरह के प्राइवेट हॉस्पिटल्स होते हैं, और इसके अलावा इनका पैरामेडिकल बड़ी जल्दी ख्याल आ गया इस चीज का, जो इनका पैरामेडिकल स्टाफ होता है उसको चेक करवाएं। चेक एंड बैलेंस प्रॉपर होना चाहिए ताकि ये चीजें जाके आइंदा ना हो। तो पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे आप लोग तब आवाज क्यों नहीं उठाते? ये कोई पहला वाकया तो नहीं है ना, तसलसल के साथ इस तरह के वाकयात हो रहे हैं। हम तो जी थर के बच्चों की हलाकत पे भी आवाज उठाते हैं। हम लोग हर फोरम पे जहां तक हमारी आवाज जाती है, हर जुल्म पे, मैं तो कहती हूँ ये लोग जुल्म करते हैं, ये जो सब करते हैं। आप लोग फॉरम प्रोवाइड करने वाले लोग हैं, आप लोग वफाकी हुकूमत हैं जी। हम लेकिन सिंध की हुकूमत जो है, यही तो वो 18th अमेंडमेंट को संभाल के बैठे हुए कि किसी तरह हमारी जो पावर्स और हमारे खाने पीने के राह में कोई रुकावट ना बन जाए। अच्छा, यही तो उनका असल मकसद है 18th अमेंडमेंट, वरना उन्हें क्यों अजीज है? वो ये इसीलिए चाहते हैं। और इन्हें ये बहुत अच्छी तरह पता है कि ये बहस करने की कोई बहस ही नहीं है, क्योंकि 2/3 मेजोरिटी अगर इस चीज को एक्सेप्ट करती है तो आप कौन होते हैं उसको रिजेक्ट करने वाले? ठीक है। और अगर 2/3 मेजोरिटी इसको रिजेक्ट करती तो मैं कौन होती हूँ इसे एक्सेप्ट करने वाली? यू नो
2/3 میجورٹی آف دا پارلیمنٹ جو فیصلہ کرے گی وہ ختم. اور فضول کی بحث کرتے ہیں یہ مختلف قسم کی باتوں پہ کہ 18th امینڈمنٹ ہمارے سے لی جا رہی. بھئی اگر 2/3 آف دا پارلیمنٹ کہے گی تو پھر لی جائے گی نا, ایسے تو نہیں, ہم کوئی ڈکٹیٹرشپ تو نہیں کر رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. رانا گلزار تاج صاحب, آپ لوگ 18ویں ترمیم کے پیچھے کب تک چھپ کے بیٹھے رہیں گے؟ اگر 18ویں ترمیم میں ترمیم کر دی جائے تو شاید آپ لوگوں کی دکانیں بند ہو جائیں گی. فضا ذیشان صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ دکان نہیں ہے, یہ قانون ہے اور آئین ہے. اچھا, 1 یونٹ خان صاحب جو چاہتے ہیں کہ وہ 1 یونٹ ہو جائے, ٹھیک ہے. دیکھیے 1 یونٹ نہیں ہو سکتا جب 18ویں ترمیم کا مقصد ہے صوبوں کو اس کے حقوق دلانا. جی ٹھیک ہے. اب یہ 18ویں ترمیم کو جو ہے سبوتاز کر رہے ہیں, یہ چاہ رہے ہیں کہ پورا سسٹم جو ہے وہ خان صاحب کے ہاتھ میں آ جائے اور 1 یونٹ ہو جائے. تو جب 1 یونٹ بن جائے گا تو پھر صوبوں کی تو ضرورت نہیں ہوگی. ٹھیک ہے نا. بات یہ ہے کہ لیکن آئین میں جب وہ بات موجود ہے تو آپ لوگ کیسے اس سے انحراف کر سکتے ہیں؟ آپ براہ راست وفاقی حکومت چاہے تو مداخلت کر سکتی ہے, یہ آئین میں لکھی ہوئی ہے بات. دیکھیں 1973 کے قانون آئین کے مطابق ہی 18ویں ترمیم بنی ہے. بالکل صحیح ہے. ترمیم کے اندر امینڈمنٹ کی گئی ہے. ٹھیک ہے. اور آپ دیکھیے یہ جب پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی اور صدر آصف علی زرداری صاحب تھے, آپ دیکھیے کوئی پریزیڈنٹ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ اپنے جو حقوق ہیں اور اپنا جو اختیارات ہیں وہ صوبوں کو منتقل کر دیں, یہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا. اچھا. جبکہ اس وقت بھی کے پی کے اندر جو ہے اس میں کوئی ذاتی مفاد تو نہیں تھا نا, ہمارے اس میں کوئی ذاتی مفاد ہوتا تو ہم ایسا نہ ہونے دیتے. بات ہے کہ کے پی کے نہ ہونے دیتے اگر ذاتی مفاد ہوتا. نہیں ویسے یہ الٹا بول گئے رانا صاحب, آپ یہ ذاتی مفاد ہوتا تو آپ لوگ یہی ہونے دیتے. ہمارا کوئی, میں نے آپ سے پھر وہی کہا, جی دیکھیں میری بات سنیں, بات یہ ہے کہ ہمارا ذاتی مفاد کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے. جب قانون کہ حکمرانی ہوگی جی, اس کے اندر میں نے آپ سے کہا کہ صدر پاکستان نے اپنے اختیارات پارلیمنٹ کو دے دیے. اچھا. 1973 کے آئین کے مطابق اس وقت بھی آپ دیکھیں کے پی کے میں تحریک انصاف کی گورنمنٹ تھی, اس وقت پنجاب میں مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ تھی. اچھا. تو اس وقت انہوں نے کیوں نہیں کہا کہ جی ہم نہیں مانتے اس کو 18 امینڈمنٹ کو؟ لیکن بڑے پولیٹیکل ماہرین یہ باتیں کرتے ہیں کہ سابق صدر آصف علی زرداری صاحب جو ہے نا وہ بہت لانگ ٹرم پالیسی لے کے چلتے ہیں کہ آنے والے وقتوں میں ان سے کیا فائدہ ہو سکتا ہے. انہیں پتا تھا انہوں نے سندھ تک محدود ہو جانا ہے پیپلز پارٹی کے, اور اس وجہ سے میں آتا ہوں آپ کے پاس. جی, کیوں نہیں انہوں نے اس وقت شور کیا؟ اچھا. اس وقت تحریک عمران خان صاحب پاکستان میں نہیں تھے, اتنا مینڈیٹ نہیں تھا نا ان کے پاس, اتنا مینڈیٹ نہیں تھا نا ان کے پاس. آپ اپنی اسمبلی کے اندر تو کہیں جی ہمیں نہیں چاہیے. اچھا. اس وقت تو آپ خاموش بیٹھے رہے. ٹھیک ہے. اور پنجاب کے اندر اس وقت کہتے پنجاب اس وقت کی گورنمنٹ کی ہمیں نہیں چاہیے, اس وقت تو سب خاموش بیٹھے رہے. آج وہ کیوں کہتے ہیں کہ جی ہمیں یہ چیز ہمیں چاہیے اور یہ ختم کرنا چاہیے؟ بھائی آپ ڈیلیور نہیں کر سکے عوام کو, آپ ناکام ہو چکے ہیں. آپ صرف اور صرف باتیں کرتے رہیں, کنٹینروں پہ چڑھ کر ادھر چڑھ کر آپ وہی گفتگو کرتے رہیں. آپ لوگوں نے اتنی سال حکومت کی ہے, آپ لوگ کوئی حل بتا دینا. چلیں یہ تو نادان لوگ ہیں, آپ لوگ بتا دیں کس چیز کا, کہ یہ جو معاملات ایسے چلتے ہوئے آ رہے ہیں ان کا حل کیا ہے. ارے ہم ان کو کیا بتائیں, یہ تو خود سب کو بتا رہے تھے. اچھا. صاحب کا دور میں آپ خود دیکھیں نا, نکلوا کر ان کی تقریر تو خود بتا رہے تھے. یہ تو خود کہتے تھے کہ جب ہماری حکومت ہوگی ہم عوام کے اندر فری آف کاسٹ گیس دیں گے. اچھا. ہم پیٹرول 50 روپے لیٹر دیں گے. یہ تو خود کہہ رہے تھے. تو آج اللہ نے ان کو منصب دیا ہے تو یہ کریں نا, کیوں نہیں کر رہی ہے؟ یہ کریں. یہ آج دیکھیں, میں نے سب سے بڑی بات جو کر رہا ہوں کہ آپ نے کہا, میری بہن نے کہا کہ ریفارم آیا پی آئی اے میں, ریفارم آ گیا آپ کا ڈاک کے آفس میں, ریلوے میں. آپ مجھے بتائیں کہ ایک غریب آدمی جس کی پوری دیہاڑی 200 روپے ہے اور وہ روز آٹا لے جاتا ہے اور پکاتا ہے, اس کا کیا حشر ہو گیا ہے؟ اس کا تعلق پی آئی اے سے نہیں ہے, اس کا تعلق ڈاک سے نہیں ہے. آپ بتائیں یہ اشیاء خردنوش اس کا حشر کیا ہو گیا ہے؟ اور مزید آپ جو مہنگائی کرنے جا رہے ہیں, آپ اپنی ان باتوں پر کیوں عمل نہیں کر رہے؟ خان صاحب آپ کریں نا اس پہ عمل. سب لوگ غلط تھے, میں آپ سے کہہ رہا ہوں نا, پیچھے والے سب غلط تھے. بیانات کی اگر بات کر رہے ہیں تو وہ کہہ رہی ہیں کہ غیرت کا مظاہرہ کیا گیا ہے, انہوں نے اپنے سارے اصولوں کو توڑ دیا ملک کے لیے. کروں گا تو کیوں نہیں کری؟ وہ کہہ رہی ہیں نا کہ انہوں نے اصولوں کو توڑ دیا آپ نے. چھوڑی خودکشی کریں ان کے دشمن, وہ کیوں خودکشی کریں جو پاکستان کے فرزند ہیں, جنہوں نے اتنا کام کیا ہے پاکستان کے لیے. یہ زرداری صاحب کا یہ حال ہے کہ آڈیٹر جنرل نے بتایا ہے کہ وہ بیچارے کھپ رہے ہیں کہ سندھ میں پچھلے 11 سال میں
हजारों अरब रुपए की करप्शन हुई है और इनके पास कोई जवाब नहीं है। अच्छा। इसका इनके पास कोई जवाब नहीं है और ये आगे से हमें बात करते हैं जिनकी 8 महीने हुए हुकूमत आई और हम इनके गंद समेट रहे हैं। ये किस मुंह से हम लोगों को बात कर सकते हैं? साहिबा, 60 साल के अरसे में जो कर्जा लिया गया वो था 6000 अरब, इसको आधा कर लें 30 साल में हो गया 3000 अरब। 8 महीने में आप लोग ये कर्जा ले चुके हैं, कमाल कर दिया आप लोगों ने। तो किया क्या है हमने, हम लोगों ने किस्तें अदा करनी थी ना। और इसके अभी मैंने आपको अपनी फर्स्ट बात में मैंने सारी बात बयान की है कि क्या मामला था, किस तरह आगे चीजें चलेंगी। मुझे आप छोटी सी मैं एक और बात करना चाहूंगी आज, क्योंकि मुझे बड़ी तकलीफ हुई है सब अखबार में पढ़ के भी कि डोमेस्टिक वायलेंस पे जो खवातीन को कत्ल कर दिया जाता है घर में, वो ये कोई 1 महीने में 3रा केस आया है और जिसके बारे में कि फैसला नहीं किया जज ने सिंध हाई कोर्ट में। और उन्होंने ये कहा कि 6 साल हो गए हैं कि ये जो एक बिल पास होना डोमेस्टिक वायलेंस का जो पास हो चुका है, लेकिन अप्लाई क्यों नहीं करते? मतलब ये क्यों नहीं, इस चीज को इम्प्लीमेंट क्यों नहीं किया जाता? तो ये चीज पंजाब में क्यों नहीं होती? होती है पंजाब में, क्यों नहीं? इधर सिंध से तो बहुत बेहतर हालात हैं पंजाब में। अच्छा राना साहब, सिंध से ज्यादा बेहतर हालात है पंजाब के अंदर? देखिए बात ये है, सबसे पहले तो मैं बताऊंगा, सॉरी मैं भाई कोई ट्रैवल कर रहा हूँ ना सिंध से पंजाब में, जब एंटर होते हैं तो आपको साफ डिफरेंस पता चलता है। चलें ठीक है, जवाब ले लेते हैं जी। देखें ये तो अब मेरी बहन ही बता सकती है कि वहाँ पे क्या है, वहाँ की जो सूरत हाल है पंजाब की, आप वहाँ के काश्तकारों से पूछें कि वहाँ क्या हशर हुई है। अच्छा, वहाँ पे जो चीज़ें पहली थी सारी की सारी बर्बाद हो गई हैं। आप सबसे इस चीज़ को तो छोड़िए, वज़ीर आज़म साहब ने 1 अरब 9 करोड़ रुपए का बिल है चाय का। अच्छा, वज़ीर आज़म सेक्रेटरीट का। आप मुझे बताएं कि चाय पी गए 1 अरब 9 करोड़ की। 1 अरब 9 करोड़ जी मोहम्मद अली साहब, मैं चाहूंगा काम की बात करें। जी अख्तर अलाई साहब से जवाब ले ले, काफी देर से जो खामोश बैठे हुए, जरा बता दीजिएगा। नहीं वैसे ये कौन सी चाय थी 1 अरब 9 करोड़ की, मुझे समझ में नहीं आ रहा, ये कौन सी कंपनी से आई? ये डायरेक्ट कीनिया से बनवा के उन्होंने पिए लग रहा है मुझे तो। बिल्कुल, आप रिपोर्ट ले लीजिए, बिल मंगवा लीजिए वहां से। अच्छा, बात ये है कि तहरीक इंसाफ जो इंसाफ का अलमबरदार बनना चाहती है, वो हमारे इंसाफ के जुडिशरी सिस्टम के अंदर काम क्यों नहीं कर रही? पीआईए दुरुस्त कर दिया, ठीक है। चीफ जस्टिस साहब ने अभी कुछ ही दिन पहले ही स्टेटमेंट दी है कि जी उसकी आप कानून साजी क्यों नहीं कर रहे? इतने चीफ जस्टिस साहब ने तो ये भी स्टेटमेंट दिया कि हुकूमत सही तरह काम ही नहीं कर रही। ये मैंने खुद पढ़ा अखबार के अंदर। करोड़ों केसेस पड़े हुए हैं जी, उसके लिए क्यों नहीं तरामीम की जा रही है? क्यों नहीं इस तरह उसको फास्ट ट्रैक किया जा रहा है? क्यों नहीं नए जज जो है अपॉइंट किए जा रहे हैं? जो भी उस सिस्टम को इंप्रूव क्यों नहीं किया? क्योंकि ऑपोजिशन जो है वो कोई बात ही नहीं करने दे रही। आप देख नहीं रहे हैं पार्लियामेंट में हो क्या रहा है। जब आप करना चाहते हैं तो आपका काम है, जब मुल्क में इंसाफ होगा, तालीम होगी, सेहत होगी, तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। यहाँ खाने के लिए रोटी नहीं है, आप तालीम सेहत तो बहुत बाद में चले गए सर। सर तालीम देखें, सबसे बुनियादी जरूरत जो है तालीम और सेहत। रोटी तो बिल्कुल है, रोजगार तो देना है। अच्छा, वो तो बिल्कुल रोजगार तो इन्होंने देना है, वो तो नंबर 1 पर है। ठीक है, मगर जाहिर है कि मईशत भी नंबर 1 है। सेहत के लिए तो सेहत इंसाफ कार्ड दे दिया ना उन्होंने, 7.5 लाख तक इलाज करा सकता है बंदा। तालीम पे आ जाइएगा जरा, तालीम का क्या कहना चाहते हैं? तालीम का तो आप देख लें, मैट्रिक के इम्तिहानात में क्या हो रहा था, अब इंटर में क्या हो रहा है। अच्छा, देखिए असल में उसके अंदर सबसे जो बड़ा स्टेक होल्डर है वो है वालिदैन और सिंध गवर्नमेंट। ठीक है, वालिदैन जो है वो उनको, क्योंकि जब टीनेजर बच्चा आता है तो वो जाहिर है कि बिगड़ जाता है, क्योंकि टेक्नोलॉजी का अर्ली एज में एजुकेशन के लिए यूज नहीं होता, वो एंटरटेनमेंट की चीज बन गई है। तो बच्चे जो है वो रंगीन दुनिया में खो गए। ठीक है, ठीक है, वो एनवायरनमेंट कुछ इस तरह का है। अब वो पास होना चाहते हैं, पेरेंट्स अपने बच्चों को जो है वो पास कराने के लिए कि मेडिकल में सीट चाहिए, इंजीनियरिंग में चाहिए, तो वहाँ पैसा खर्च करते हैं। वो इंटरमीडिएट में सही तरीके से क्लियर नहीं कर पा रहा, उसको इंजीनियरिंग में या मेडिकल के अंदर जो है वो कहाँ से सीट मिल जाएगी? एग्जैक्टली वो बेसिकली वो बाय करते हैं। अच्छा, पेरेंट्स स्टेक होल्डर है, प्रेशर बिल्डअप करते हैं। गवर्नमेंट का सिस्टम इतना वीक है। देखिए तो आप लोग तालीम पे इतना काम कर रहे हैं, इस पे भी थोड़ा सा काम करें ना, शऊर बेदार करें लोगों के अंदर। प्रपोजल मौजूद है। पहली बात तो ये है कि अगर मैं वफाक की बात करूंगा, अगर कहते हैं कि नॉर्वे की तरह या किसी और मुल्क की तरह मॉडल ले लें, इसको मिनिस्ट्री से हटा दें सियासत को। अच्छा, ये इसका गवर्नर सिस्टम है, पूरा मॉडल मेरे पास है। ठीक है, अब मुझे बुला ले कोई भी पॉलिसी मेकर, मैं उसको पूरी प्लानिंग देता हूँ, PC1 दे देता हूँ। अच्छा, कहीं का मॉडल है वो बिल्कुल वो स्टेट बैंक के तर्ज पे है और वो कोई भी इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता तालीम के अंदर। अच्छा, तो पूरा जबरदस्त किस्म का मॉडल है। मैं अभी बात करूंगा इंटरमीडिएट के एग्जाम की। जी, अगर चाहे गवर्नमेंट थोड़ी सी बजट खर्च करे, ठीक है ना, स्ट्रिक्टनेस करते, एक भी मोबाइल फोन ना टीचर के पास जाना चाहिए, ना जो है स्टूडेंट के पास जाना चाहिए। ठीक है, ठीक है, रेंजर्स
کہ 2 یا 4 نوجوان کھڑے کر دیے جائیں گیٹ پہ, چیکنگ ہو جائے. یہ ہے فوری شارٹ ٹرم سولوشن. اچھا, لانگ ٹرم سولوشن کا ظاہر ہے کہ وہ بھی ایک پلان ہے ہمارے پاس موجود ہے کہ ہم وہ بھی آپ کو دیں. اسکول ایسوسیشنز کو یا کالج ایسوسیشن کو آن بورڈ نہیں لیا جاتا. اچھا, ٹھیک ہے نا. جب آپ پراپر اسٹیک ہولڈر کو آن بورڈ نہیں لیں گے, پلاننگ ڈویژن کا حصہ نہیں بنائیں گے, تو بالکل ایسے ہی ہوگا. دیکھیے میڈیکل کے اندر جیسے پاکستان میڈیکل ایسوسیشن بنی, پروفیشنل کے ایسوسیشن ہے. جی, گورنمنٹ کو چاہیے, سندھ گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ وہ سندھ میں جتنی بھی ایسوسیشنز ہیں, پرائیویٹ سیکٹر ہے, گورنمنٹ سیکٹر ہے, ان کو ایک پیج پر لے کر آئیں. ان کو بولیں آپ ایک فیڈریشن بنا لیں. اچھا, آپ کو فیڈریشن کا حیثیت دیتے ہیں کہ آپ پراپر ٹیچر ٹریننگ پہ کام کریں, آپ بہت سی چیزوں پہ کام کریں, اور آپ کے ممبر بنے گا, پراپر اس کو ایس او پیز فالو کرے گا, تو ہم اس کے اسکول کو رجسٹر کریں گے, اس کے کالج کو رجسٹر کریں گے. اب میں ایگزامز کی بات کروں, دوبارہ میں وہیں آ جاتا ہوں کہ ایگزامز کے اندر بہت سے ایسے طریقے ہیں کہ وہ پیپر ہے, پیپر آپ اگر یہ جو کیش کیرنگ وین ہوتی ہے اگر اس کو ہینڈ اوور کر دیا جائے اور وہ جا کے 9 o'clock اپنی سپرویژن میں وہاں بیگ کھولے, علم بھی تو دولت ہے نا, تو وہ کیش کی طرح وہاں جا کے کھولیں, ان کو ہینڈ اوور کریں, قبل از وقت پیپر لیک نہیں ہوگا. بالکل پلان آپ کا بہت اچھا ہے. ایک بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے اور فضا ذیشان صاحبہ سے پوچھیں گے کہ سارے معاملات اپوزیشن پہ ڈال دینا کیا کسی مسائل کا حل ہے, یا پھر اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کر ملکی مسائل کا حل نکالنا ہی ملکی مفاد کے اندر سب سے بہتر ثابت ہوگا. اور ایک بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور فضا ذیشان صاحبہ ذرا بتا دیجئے گا, جتنے معاملات ہو رہے ہیں, جتنے خراب حالات ہو رہے ہیں, ہر چیز کا ذمہ دار اپوزیشن کو ٹھہرانا کسی بات کا حل نہیں ہے. جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن ہم کیا کریں, ہمیں جب ملک جس حال میں ہمارے ہاتھوں میں دیا گیا, ہم اس کو آگے جب لے کے چلے, اس وقت ہمیں اتنا زیادہ اندازہ نہیں تھا کہ اتنا زیادہ لمبی چوڑی لوٹ مار کی ہوئی ہے. تھا صحیح اندازہ تھا, نہیں بالکل پلاننگ تھی. دیکھیں سب چیزیں اس طرح نہیں چلا کرتی. کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ کمانڈر جب اپنی فوج کو لے کے میدان میں اترتا ہے تو اس کے بعد جب وہ اتر کے دیکھتا ہے کہ آگے کیا صورتحال ہے تو اس میں اپنے ڈیسیجنز بھی چینج کرتا ہے, اس میں اپنی اسٹریٹجیز بھی چینج کرتا ہے. کبھی بھی وہ پہلے کی اسٹریٹجی ضروری نہیں ہوتی کہ میدان عمل میں وہ اسٹریٹجی ہو. تو ہم نے یہی کیا بیسیکلی. مجھے پتا ہے مشکل وقت ہے, ہم لوگ بھی اس مشکل وقت سے گزر رہے ہیں, ہم لوگوں کو فیس کرتے ہیں, جواب دیتے ہیں, لیکن ہم کبھی بھی ملک سے پیسہ لے کے بھاگ جانے والے لوگوں میں سے نہیں ہیں. نہ ہم نے ایون فیلڈ فلیٹ بنانے ہیں, نہ ہم نے سرے محل بنانے ہیں, نہ ہماری کوئی ایسی نیت ہے. کہیں ملک سے باہر نہیں جائیں گے, انشاءاللہ سامنے رہیں گے اور لوگوں کے ساتھ رہیں گے. کب تک کرپشن پہ سیاست کرتے رہیں گے, کچھ بات ملک کے معاملات پر کرنے, کچھ بات عوام پاکستان کے حوالے سے بھی کرنے. عوام بہت پریشان ہو گئی ہے پاکستان. صحت کا ہمارا پروگرام ہے, تعلیم کا پروگرام ہے, سٹنٹڈ گروتھ کا پروگرام ہے, اس کے علاوہ بہت ساری ایسی چیزیں جو کہ آپ کو آنے والے مہینوں میں بھی صاف صاف نظر آئیں گی انشاءاللہ. ہماری جو ابھی میں نے آپ کو آپ نے وفاقی کابینہ میں اکھاڑ پچھاڑ کر دی, آپ لوگ آگے کہاں سے پلاننگ کریں گے؟ یہ تو بہت اچھی بات ہے, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ ہم ایسے نہیں ہیں کہ ہمیں یہ ڈر پڑا ہوا ہو کہ ہائے ہمارے راز نہ نکل جائیں, یہ نہ ہو جائے, وہ نہ ہو جائے, اس بندے کو اسی پوزیشن پہ رکھیں. وہ ان کی جو بھی وہ کہتے ہیں اسے ہمیں اس لیے فرق نہیں پڑتا کہ ان کا سسٹم ہی ہم سے بہت فرق تھا. ہمارا سسٹم جو ہے وہ بالکل ایک نیا, ہمارا ویژن نیا تھا, ہمارا سسٹم نیا تھا. اسد عمر کے جو بھائی ہیں جناب زبیر عمر صاحب, ان کی جانب سے بھی یہ بیان سامنے آیا کہ اسد عمر صاحب ہٹے نہیں ہیں, انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا, ان کو نکالا گیا. کس نے نکالا ہے, وہ اپنی پارٹی کی طرف سے ریپریزنٹیشن دے رہے ہوں گے. اسد عمر صاحب نے ایسا کچھ نہیں, انہوں نے خود ریزائن کیا اور ان کو خان صاحب کے ویژن کے بالکل ساتھ ابھی بھی کھڑے ہیں. ہم ایسے لوگوں کی بہت ریسپیکٹ کرتے ہیں جن کو نہ اپنی کرسی کا لالچ ہے نہ کچھ ایسی بات. استعفیٰ لے لیا, کہتے ہیں وہ اندرونی لابی کا شکار ہیں. دیکھیے ابھی بھی انہیں کیبنٹ میں ویلکم کیا جا رہا ہے, ابھی ان کی اپنی مرضی پہ ہے کہ وہ آئیں یا نہ آئیں, لیکن ہی از اے ویری کیپیبل مین. 4 سال پہلے آپ لوگوں نے بتا دیا تھا کہ وزیر خزانہ یہ ہوں گے ہماری حکومت کے اندر. ہوئے وزیر خزانہ, ایسا تو نہیں ہے کہ نہیں ہوئے, انہوں نے بہت ٹرائی کیا, انہوں نے بہت کوشش کی. اچھا آپ کیا چاہتے ہیں, آپ کیا چاہتے تھے کہ 5 سال اب ان کو اگر ہمیں نظر آ رہا تھا کہ کچھ مسائل پیدا ہو رہے ہیں زیادہ, تو ملکی مفاد کی کو چھوڑ کے ہم کیا یہ دیکھتے کہ ہم نے ان کو 5 سال رکھنا ہے؟ ہم یہ چاہ رہے تھے کہ جہاں پر معاملات رکے تھے جب آپ لوگوں نے حکومت سنبھالی تھی وہ وہیں رکے رہتے جب تک آپ لوگ چیزیں اسٹیبل نہیں کر لیتے. آپ لوگ پازیٹیو وے میں جانے کے بجائے نیگیٹو وے میں آ گئے زیادہ, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں. دیکھیں پازیٹیو ہے یا نیگیٹو ہے, ہماری نیت صاف ہے, ہم لوگ آگے انشاءاللہ بہت اچھے ریفارمز لے کے آئیں گے, آپ کو نظر آئے گا. لیکن ابھی 8 مہینے گزرے ہیں, تھوڑا سا اور صبر کر لیجئے. عمران خان
ریپیئر کرنے کے لیے آئے ہیں, ملک کو چلانے کے لیے نہیں آئے جیسے پہلے چلتا تھا. ہم لوگ ریپیئر کریں, ریپیئر میں زیادہ تکلیف. 16 مہینے کی آپ لوگوں کو ڈیڈ لائن دی گئی ہے کہ 16 مہینے کے اندر حکومت ختم ہے. اللہ خیر کرے گا جی, اللہ رحم چلے کرے. رانا اللہ گلزار پاکستان تاج کے صاحب سے اس کا جواب لے لیتے ہیں کہ واقعی سر 16 مہینے کے اندر حکومت چلی جائے گی. اپوزیشن کی جانب سے اس قسم کے بیانات آ رہے ہیں. دیکھیں بالکل یہ بات ہے, اللہ کرے یہ 5 سال یا 10 سال رہیں. اچھا, یہ آپ لوگ 8 تسلیم کریں گے؟ سنیں, اچھا. 8 مہینے میں یہ کچھ نہیں کر سکے صحیح. تو یہ 16 مہینے میں کیا کریں گے؟ یہ کہتے ہیں جی خان صاحب کا ویژن, ان کا کوئی ویژن نہیں ہے. ان کا ویژن صرف یہی ہے کہ مخالفین کو گالیاں بکنا, مخالفین پہ تنقید کرنا, یہی ویژن لے کے چلے تھے اور اسی ویژن پہ یہ اس ویژن سے نہ کوئی فائدہ نہ کوئی فائدے کے نقصان. لیے نہیں آئے. یہ ایک طرح سے ہومیوپیتھک کا یہ ویژن کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا. جی, یہ پورا ٹائم جتنے دن بھی یہ رہیں گے اچھا, یہ اپوزیشن کو گالیاں بکتے رہیں گے ٹھیک ہے, اور برا بھلا کہتے رہیں گے اور چوری اور اپوزیشن نے کیا کیا ہے ایسا کہ وہ لوگ اتنا جو ہے وہ آپ لوگوں کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں؟ آپ لوگ وہ بھی بتا ہی دینا آج بیٹھ کے آپ لوگ. جی دیکھیے یہ تو خان صاحب بتائیں گے اور وہ بتا رہے ہیں. اور دیکھیے خان صاحب کو میں نے آپ سے کیا کہا کہ خان صاحب آپ کو اللہ نے اقتدار دیا ہے, آپ اقتدار چلائیں, آپ اس چکروں میں نہ پڑیں کہ اس نے لوٹ لیا اس نے لوٹ لیا. اس کے لیے ادارے موجود ہیں, ادارے کارروائی تو کر رہے ہیں. بھائی ادارے سب کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں نا, تو اداروں کو کرنے دیں. آپ حکومت چلائیں, آپ عوام کو ریلیف دیں. آپ عوام کو ریلیف نہیں دے رہے, یہ سارا ٹائم اسی میں گزاریں گے اور آخر میں یہ کہیں گے کہ جی اب یہ ٹھیک ہو چکا ہے, اب ہمیں پھر ووٹ دیں, ہم انشاءاللہ اب ترقی کریں گے. تو نہ انہوں نے ترقی کرنی ہے, نہ انہوں نے کچھ کرنا ہے. بہتر طریقہ یہ ہے کہ اس سے پہلے عوام ان کو نکالے, یہ خود ہی گھر چلے جائیں. یہ سب سے بہتر طریقہ ہے. عزت کا طریقہ یہی ہے. عزت کا طریقہ یہی ہے. اختر ارائیں صاحب سے اس کا جواب لے لیتے ہیں. سر, ایک دور آیا نلکا لگا دیا گیا, دوبارہ ووٹ دو گے تو نلکے میں پانی آ جائے گا, یہ پالیسی چل رہی ہے وفاقی حکومت کی؟ بالکل ہوتا رہا ہے, مگر اب یہ ہے کہ ایک ناتجربہ کاری تو خیر نظر آ رہی ہے اس حکومت میں. ٹھیک ہے, ابھی مجھے تو خدشہ ایک اور بات کا ہے کہ ابھی وزیر خزانہ چینج تو کر دیا, بجٹ کی تیاری کے لیے بڑا ہوم ورک کرنا پڑے گا. اچھا, اب یہ ان کے لیے چیلنج ہے. میں تو یہ ریکویسٹ کروں گا پی ٹی آئی سے کہ آپ پوری جان لگا دیں اور اس پہ بہت ہوم ورک کر کے بجٹ لے کے آئے. یہ بجٹ آپ کی حکومت کی یا تو یہ ہے کہ 16 مہینے سے آگے جائے گی یا پھر 16 مہینے سے پہلے ختم ہو جائے گی. اچھا, کیونکہ یہ پیشن گوئی کر رہے ہیں آپ؟ بالکل میں کہہ رہا ہوں. اچھا, اگر یہ بجٹ ٹھیک نہیں آئی, دیکھیں پہلی بجٹ جلد بازی میں گورنمنٹ بنا کے گئی, انہوں نے اچھا کام نہیں کیا, مگر ایک طرح سے بعد میں مجھے محسوس ہوا یا ہمیں کچھ ہمارا جو حلقہ ہے اس میں یہ تجزیہ کیا کہ اچھا کیا کہ انہوں نے جیسے بھی بنا کے چلے گئے. ٹھیک ہے, اگر کیونکہ یہ ان کا یہ پریپیئر ہی نہیں تھے کہ بجٹ بنائیں, آتے ہی بجٹ بنائیں. ٹھیک ہے, اور لیٹ بھی ہو جاتا. اچھا, اب انہوں نے جو بھی منی بجٹ کیا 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 آپ کے سامنے سب کچھ. اب اس دفعہ اگر یہ بجٹ بہترین نہیں بنایا, روزگار کا اہتمام نہیں کیا, چیزوں کو کنٹرول نہیں کیا, تو یہ پھر واقعی جو 16 مہینے کا سوال ہے وہ لگ رہا ہے کہ ڈاؤٹ فل ہے, پاسبلٹی ہے ایسی. اچھا, مگر اگر روزگار دینے میں کامیاب ہو گئے, صحیح, اور اگر یعنی کہ جیسے صحت کارڈ انہوں نے انٹروڈیوس کیا, اس طرح ایجوکیشن پہ بھی انہوں نے کام, کچھ ڈیلیوریاں شروع کر دی. جی, سب سے پہلے ڈیلیوری روزگار, ٹھیک ہے, اس کے بعد ڈیلیوریاں شروع کر دی, تو پھر یہ 16 مہینے نہیں, یہ 5 سال پورے کریں گے. اور کرنے دینا چاہیے, ان کا حق بنتا ہے. اچھا, دیکھیں ایک نئی ٹیم ہے, لوگ ان کے پاس نہیں ہیں, ٹیکنوکریٹ ابھی انہوں نے لیے ہیں, مشیر لیے ہیں, چاہے وہ ان کی پارٹی کے لیے ہیں ایکس یا کسی اور پارٹی کے لیے ہیں. تھوڑا سا صبر کریں, ان کو موقع دے دیں, اچھے طریقے سے کچھ حکومت کے لیے, کچھ عوام کے لیے کر جائیں گے. چلیں ٹھیک ہے, اس کا جواب لے لیتے ہیں. فضا ذیشان صاحبہ, سیاسی قبلہ درست کر لیں تو 5 سال کیا 10 سال بھی نکال لیں گے آپ؟ جی بالکل, انشاءاللہ ہم نکالیں گے, کیونکہ یہ ایک کڑا وقت ہے, اس میں چیزیں جو ہیں بڑی مشکل اس چیز میں دور میں سے گزر رہی ہیں, لیکن 16 مہینے تو کیا انشاءاللہ ہم لوگ پورا کریں گے اپنا ٹائم, اور ہمیں پوری امید ہے کیونکہ یہ جو جن سکیمز کا ذکر ابھی میں نے کیا تھوڑی دیر پہلے, جو کہ عوام سے ریلیٹڈ ہے, یہ سب کچھ انشاءاللہ آئے گا, جلد آنا شروع ہو گیا ہے, ڈیلیوری شروع ہو گئی ہے, اور انشاءاللہ آگے آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے گا. اور ہم لوگ ہی تجربہ کار تو نہیں بنائیں گے نا آپ لوگ پاکستان؟ نہیں جی بالکل نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم لوگ تو اپنی جو ہماری حکومت ہے تو اپنی جو ایکسٹرا خرچے تھے وہ کاٹ دیے تاکہ عوام کو کم سے کم تکلیف دیں, ایسا کچھ بھی نہ ہو. یہ جھوٹ ہے جی, یہ بالکل غلط. اچھا چلے, اس کا بل میں منگوا کے ضرور جی رانا گلزار تاج صاحب. ایسا ہو ہی نہیں سکتا. وزیر اعظم صاحب, جی آخری کامنٹ کر دیے کہ ٹائم ختم. وزیر اعظم صاحب 162 ارب روپے کے پیکج کا اعلان کر گئے ہیں, اور خود ہی اپنی تقریر میں کہہ رہے ہیں کہ جب 18 امینڈمنٹ کے تحت
صوبوں کو پیسے دیتے ہیں تو 7 ارب روپے کے خسارے سے وفاق شروع ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو بات یہ ہے کہ جب یہ حالت ہو جائے تو یہ کیا حکومت چلا سکتے ہیں؟ چلے بہت شکریہ. رانا گلزار تاج صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے موجود تھے. فضا ذیشان صاحب پاکستان تحریک انصاف سے موجود تھیں. سینئر تجزیہ کار اختر آرائی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. معاملات پھر وہیں کے وہیں ہیں. آنے والے وقتوں میں کیا چیزیں عوام کے سامنے آنے والی ہیں؟ لوگوں کو بجٹ کا بے صبری سے انتظار ہے اور ظاہر سی بات ہے کہ جب مہنگائی نہیں ہوتی تب رمضان آنے پر جو ہے وہ 1 روپے کی چیز جو ہے وہ 7 روپے میں بک رہی ہوتی ہے. اور اب تو ویسی مہنگائی ہے تو رمضان کے اندر عوام کیا کھائے گی اور کیا بچائے گی؟ آنے والے وقتوں میں یہ چیزیں واضح ہو جائیں گی. بجٹ کا عوام کو انتظار ہے. بجٹ میں عوام کو ریلیف دیا جائے گا یا مزید عوام بے حالی کا شکار ہو جائے گی، بدحالی کا شکار ہو جائے گی، بے روزگاری کا شکار ہو جائے گی؟ آنے والے وقتوں میں دیکھنا ہوگا حکومت کتنا بچا پاتی ہے اور کتنا عوام کو ڈیلیور کر پاتی ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد علی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.